ऑल इंडिया मुस्लिम लीग क्या थी? ये सवाल गलत है। ये पूछना चाहिए कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कौन थी? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग दर हकीकत वही ख्वाब में नजर आने वाली दुल्हन थी जो सर सैयद अहमद खान ने उस जनरेशन को उनके ख्वाबों में दिखाई थी। तमाम इंसानों की रूह, वो तमाम इंसानों की रूह जिसे सूफियाए कराम अपने बातिन में दरियाफ्त किया करते थे, क्योंकि मुआशरे में बादशाह उन्हें इजाजत नहीं देते थे। जब बादशाहों का जमाना खत्म हो गया तो उन्हीं सूफीज के नक्शे कदम पर चलते हुए उनकी कौम ने उस तमाम इंसानों की रूह को अपने बाहर की दुनिया में दरियाफ्त कर दिया, और उस दरियाफ्त का नाम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इंसान ने नहीं बनाई थी, खुदा ने बनाई थी, क्योंकि तमाम मुसलमानों का किसी बात पर मुत्तफिक होना उनके अपने इख्तियार में नहीं होता जब तक खुदा ना चाहे। इसलिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दी है कि उनकी कौम का इत्तेफाक राय कभी भी गुमराही पर नहीं होगा। इसलिए मुसलमानों का इत्तेफाक राय खुदा की मर्जी के बगैर नहीं हो सकता। ये हमारा ईमान है। तमाम इंसानों की रूह भी जाहिर है कि इंसान खुद नहीं बना सकता, वो खुदा ने बनाई हुई है। वो जो सूफी अपने बातिन में जिस वहदत को इंसान की डिस्कवर करते थे, इंसान की वो वहदत खुद नहीं बनाते थे, खुदा की बनाई हुई होती थी। इसलिए उनको इंसान की वो वहदत डिस्कवर करने में खुदा की वहदत का सबूत मिल जाता था, खुदा के वजूद का सबूत मिल जाता था। रिकंस्ट्रक्शन जो इकबाल की किताब है, उसके शुरू में भी अल्लामा इकबाल ने यही बताया है कि असल में मजहब की बुनियाद इस तजर्बे पर है, जब आप अपने रूह की गहराइयों में इंसान की वहदत का तजर्बा करते हैं, क्योंकि वहां आपको खुदा के वजूद का सबूत मिलता है। वो जो तजर्बा था, जो लोग सूफियों की तरबियत में अपने बातिन में करते थे, वो तजर्बा उन्होंने पूरे मुआशरे की लेवल पर किया, तो वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की सूरत में। उसके सबूत में मैं आपके सामने दो चीजें पेश करूंगा। पहली बात, कायदे आज़म का ये कॉल है कि लोग आते जाते रहेंगे, लेकिन ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ये कभी नहीं मर सकती। आज जो मुस्लिम लीग नाम की जमातें हैं, हम इन जमातों की बात नहीं कर रहे। जब हम लीग की इमॉर्टैलिटी और ये सारी जो हम बातें कर रहे हैं, हम उस जमात की बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान बनने के चंद बरस बाद खत्म हो गई। इसके बावजूद आप देखिए कि अगरचे वो जमात बज़ाहिर खत्म हो चुकी है, मुद्दतों से खत्म हो चुकी है, तकरीबन 70 साल से, ये 7 स्टेजेस इसी जमात की पास की हुई एक रेजोल्यूशन, दिल्ली रेजोल्यूशन के मुताबिक आगे बढ़ रहे हैं। ये तमाम चीजें वही हो रही हैं जो इस जमात की पॉलिसी थी, और इस जमात के सिवा पूरे बर्रे सगीर की किसी और जमात की पॉलिसी नहीं थी। तो आप ये देखिए कि एक सियासी जमात मर चुकी है बज़ाहिर, लेकिन तारीख का हर अगला मोड़ उसी सियासी जमात के बनाए हुए रास्ते पर चलने पर उन कौमों को मजबूर कर रहा है जो उसकी मुखालिफ थी। तो ये इस बात का सबूत है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जैसा कि कायदे आजम ने कहा था, कभी मर नहीं सकती। उसकी स्पिरिट जिंदा है, उसकी स्पिरिट मुसलसल तारीख का धारा बना रही है। अब अगर हम जानना चाहते हैं कि 2026 में क्या होने वाला है, तो हमें ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के लिटरेचर को, उसके मकासद को समझना होगा, क्योंकि उसका अब अगला स्टेप, उसके लिटरेचर में जो लिखा होगा कि इसके बाद जी ये होना चाहिए, वो हो जाएगा। और अगर पाकिस्तान के तमाम पढ़े लिखे लोग वो लोग बन गए जो चाहें कि वो ना हो, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने चाहा था कि हो, तो फिर हम मिट सकते हैं। ये हम पहले देख चुके हैं कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग मुसलमानों के अलावा अंग्रेज कौम के भी बेहतरीन आइडियल, यानी कॉमनवेल्थ को साथ लेकर चल रही थी। लेकिन अब हम ये देखेंगे कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग सिर्फ मुसलमानों और अंग्रेजों के आइडियल्स को ही लेकर नहीं चल रही थी, बल्कि ये उस हिंदू कौम के आइडियल्स को भी असल में साथ लेकर चल रही थी
جس کے ساتھ بظاہر اس کی اتنی بڑی جنگ تھی اور جس کے اپنے لیڈرز ان آئیڈیلز کو بھلا بیٹھے تھے. یہ اگلے چیپٹر میں ہم دیکھیں گے. اور یہ جو دو قومی نظریے کا ورژن بدقسمتی سے ہمیں پڑھایا جاتا ہے، یہ تو اصل میں ہندو انتہا پسندوں کا بنایا ہوا ہے. یہ دو قومی نظریہ جس کی بنیاد اس بات پر ہے کہ ہندو قوم سے مسلمان قوم سپیریئر ہے، یہ مسلمانوں کا نظریہ نہیں ہے، اور نہ ہی قائد اعظم اور علامہ اقبال اسے لے کر چلے تھے. ان کا دو قومی اصول بہت مختلف تھا. یہ والی پوری اپروچ انتہا پسند ہندوؤں کی طرف سے آ رہی ہے، اور انہوں نے جان بوجھ کر مسلمانوں میں اسے رائج کیا ہے. اس وجہ سے رائج کیا ہے تاکہ مسلمان اس کی وجہ سے اپنے اصل راستے سے ہٹ جائیں. تو یہ چیزیں ہم اگلے چیپٹر میں یہ ہم دیکھنے والے ہیں. جس طریقے سے آپ کی اس کتاب کے اندر سول آف آل ہیومن بینگس کو آپ نے ڈیفائن کیا ہے اور آپ نے اس کو ایسوسیٹ کیا ہے دا صوفی ڈاکٹرائن آف لو کے ساتھ، اور وہاں سے آپ نے اس کا بتایا کہ مسلم لیگ آہستہ آہستہ اسی نظریے کو ایوالو کر کے اسٹیبلش ہوئی، اور پھر اس کے بعد آپ نے اسی کو بتایا کہ اس کا کتنا جو ہے وہ کلوزلی لنک بنتا ہے کامن ویلتھ کے ساتھ، جو کہ اٹس اے ویری بگ آئیڈیل ان اٹ سیلف. آپ نے جس طریقے سے بتایا کہ لیگ اٹ سیلف از امورٹل، اور وہ ابھی بھی اس کی اسپرٹ ابھی بھی ہے، اور وہ ہمیں اس کی ایولیوشن کا پروسیس ہمیں اس لیے نہیں نظر آتا کیونکہ جو جنا اور جنا کے جو ساتھ کام کرنے والے لوگ تھے ان سب نے ہمیں یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ ہم انٹیلیجنشیا جو ہے وہ کتنی کرپٹ ہے مینٹلی اور ہر لحاظ سے. تو وہ شاید یہی وجہ ہے کہ وہ کرپشن اتنی زیادہ ہے اس انٹیلیجنشیا کے اندر کہ وہاں پہ ہم مار کھاتے ہیں اور ہمیں یہ چیزیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی ہیں. تو یہ چیزیں میرا خیال ہے اب چونکہ آپ اس کو سامنے لے کے آ رہے ہیں، اور میں یہاں پہ کہنا بہت ضروری سمجھتی ہوں کہ آپ نے مطلب ہم سب نے جو ہے وہ ایک عرصے سے بہت کچھ ہم نے ٹرائی کر کے دیکھ، لیکن ہم نے وہ ٹرائی نہیں کیا جو ہمیں جناح اقبال اور وہ جو پاکستان بنانے والے لوگ کہہ کے گئے تھے کہ جی یہ کر لیں تو آپ کا ملک چل جائے گا. تو ہم نے وہ ابھی تک نہیں کیا. تو میرا خیال ہے اب ضرورت آ گئی ہے کہ اس چیز کو ہم سمجھیں، اس کے اوپر ہم پریکٹیکلی کچھ سٹیپس لیں. غلط ہو صحیح ہو وہ بعد کی بات ہے، کم از کم اس کو کر کے تو دیکھیں، یا اس کے اوپر اس کی طرف اس کو کنسیڈریشن میں تو لے کے آئیں کم از کم یہ چیزیں اپنے اندر. تو یہ اب وقت آ گیا ہے کہ اب آپ ان چیزوں کو دیکھیں، اور یہ جو ہمیں مسٹیکس ہمارے بزرگ بتا گئے ہیں کہ جی آپ کی انٹیلیجنشیا کے اندر یہ مسٹیکس ہیں، ادھر ایک مسئلہ ہے جو ایگزسٹ کر رہا ہے، تو کم از کم اس کو تو ریکٹیفائی کریں. جو سب سے اچھی چیز ان سیشنز کی مجھے لگی ہے وہ مجھے اپنی پروفیشنل اینڈ پرسنل گروتھ لگی. میں چونکہ ٹیچنگ میں ہوں، وہ اس سیکنڈ ایئر لیول تک ہے، تو وہاں پر ایک جگہ اسٹیگنٹ فیل کر رہی تھی، اور آفٹر اٹینڈنگ دا سیشنز مجھے بہت اپنی ٹیچنگ میں امپروومنٹ فیل ہو رہی ہے، اپنی پرسنالٹی میں امپروومنٹ فیل ہو رہی ہے، ایک جو ریلیکسیشن سی فیل ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ یہ جو سیشن ہے دس لائک اے لرننگ ریفریشنگ. آپ جب یونیورسٹی آف اکاڑا آئے تھے آپ نے پراپرلی ہمیں بتایا تھا اس کے بارے میں، تو وہاں پہ میرا پوائنٹ آف ویو چینج ہو گیا تھا کہ آپ نے جو ہمیں پرسیپشن دیا ہے کہ کسی بھی قوم سے نفرت نہیں کرنی ہے، اور یہی اسلام کی تعلیمات ہیں. ریئلی آپ نے جو ہے وہ فرسٹ ٹائم میں نے کسی سے جو ہے وہ اتنا زیادہ بریفلی اور بہت زیادہ اچھے انداز میں جو ہے اس پورے کانسیپٹ کو کلیئر کرتے ہوئے دیکھا ہے. ایکچولی یہ سیشن جوائن کرنے سے میرا بھی ایک ہی ہو جاتا ہے کہ چلو مجھے اگر میں بک نہیں پڑھ پایا ہوں تو ایٹ لیسٹ ایٹ اے سمری لیول آئی گیٹ ٹو نو